यहाँ गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज पिनवाल में पिछले 4 दिन से हफ्ता इल्म व अदब जो कि इनफैक्ट लिट फेस्ट के नाम से जारी है, ये अपनी नोयत का चकवाल में पहला अदबी फेस्टिवल है और ये शहरी मरकज़ से हट के शहर से दूर गांव में मौजूद एक कॉलेज में मुनक्किद हो रहा है, जो कि इट्सेल्फ एक बहुत बड़ी बात है। डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश में बच्चों के लिए उनकी इल्मी अदबी नशो नुमा के लिए आम तौर पे भी गैर निसाबी सरगर्मियाँ जारी रहती हैं, लेकिन हमने सोचा कि ये जो फेस्टिवल का कल्चर है ये आम तौर पे बड़े शहरों तक महदूद है, तो क्यों ना मकामी सतह पे एक ऐसा अरेंजमेंट किया जाए जिसमें मकामी अदब की भी हौसला अफजाई हो, मकामी अदीबों की भी हौसला अफजाई हो और बच्चे अपनी ज़मीन से जुड़े हुए रहकर उससे निकलने वाले अदब से रोशनास हो सकें। तो ये पूरा एक हफ्ता जो है मुख्तलिफ़ किस्म की जो सरगर्मियाँ हैं वो इसमें जारी और सारी हैं और तकरीबन हर दिन 2 या 3 प्रोग्राम्स होते हैं और उनका जो फॉर्मेट है वो बड़ा दिलचस्प भी है। मसलन हमने आगाज़ किया, जो पहला दिन था इस फेस्टिवल का, वो एक ट्रांसलेटेड वर्स रिसाइटल यानी तराजम का मुशायरा। तो ये भी शायद अपनी नोयत का पहला तजर्बा है कि जो एक ज़बान से दूसरे ज़बान में मंजूम तराजम है उनकी बुनियाद पे एक मुशायरा किया जाए। तो इसी तरह फिर इसका एक और सेगमेंट जो मकामी आपबीतियाँ हैं, यहाँ के जो लोकल राइटर्स हैं उन्होंने अपनी ज़िंदगी के तजर्बात, मुशाहिदात पे मुश्तमिल अपनी आपबीतियाँ लिखी हैं। तो हमने सोचा कि पिछले 2-3 साल में ऐसी जो आपबीतियाँ लिखी गई हैं उनको प्रमोट भी किया जाए, उन पे गुफ्तगू भी हो और उनके मुहासन पे एक बहुत अच्छी डिस्कशन भी हो। तो आपबीतियों के जो राइटर्स हैं वो आए और उनके साथ गुफ्तगू ही, सवाल जवाब की नशिस्त हुई। फिर यहाँ जो मकामी लिखने वाले हैं उनमें कई लोग नेगलेक्टेड भी हैं, तो ये मेरे ख्याल में हमारा फ़र्ज़ है बीइंग एजुकेशन इंस्टीट्यूशन और बीइंग इंग्लिश डिपार्टमेंट और बीइंग अदब के एक वारिस के तौर पे कि हम उन अफराद के काम जो हैं वो अवाम के सामने लाएं जो कि अमूमी तौर पे नज़रअंदाज किए जाते हैं। उनमें से एक बहुत अहम शख्सियत ब्रिगेडियर तारिक महमूद साहब की है, मरहूम की, और उन्होंने बहुत अरसा कबल जो है उर्दू शायरी को अंग्रेज़ी में मुंतकिल करना शुरू किया और सबसे बड़ी बात यह है कि उसकी राइम्ड शक्ल में मुंतकिल करना शुरू किया, जो कि इन इटसेल्फ बहुत मुश्किल काम था। चुनाचा गालिब, इकबाल और दूसरे जदीद उर्दू शोरा जो हैं उन्होंने इसका तर्जुमा बहुत बखूबी किया है और इस पर उन्हें बड़ी दाद तहसीन भी मिली है। तो हमने सोचा कि एक प्रोग्राम उनके नाम मानून किया जाए और फिर सिर्फ ये नहीं है बल्कि उनके नाम पे हमने एक यहाँ ख्वाजा तारिक महमूद ट्रांसलेशन सोसाइटी भी इसी फेस्टिवल के दौरान कायम की है, जिसमें आइंदा आने वाले दिनों में हम डिपार्टमेंट के अंदर तराजुम का सिलसिला जारी रखेंगे। इसी तरह जो बच्चों का अपना एक निसाब से मुतल्लिका कुछ चीज़ें भी हैं, मसलन जो वर्स रिसाइटल है तो उसका एक मुकाबला हुआ है जिसमें बच्चों ने इंग्लिश नज़मों को रिसाइट किया है और उसमें अपनी जो उनकी स्किल है, एक्सपर्टीज़ है, वो बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लोर हुई है। तो हर दिन कोई ना कोई किसी न किसी तरीके से हम बच्चों के जो हिडन टैलेंट है उसको सामने लाते रहे हैं और हमारे एक जो नई ड्रामेटिक सोसाइटी हमने बच्चों की बनाई है, निसार कादरी ड्रामेटिक सोसाइटी। और निसार कादरी जैसा कि हम सबको मालूम है कि वो चकवाल से ताल्लुक़ रखते थे, 30-40 साल तक उन्होंने पाकिस्तान टेलीविज़न के ड्रामों में काम किया, तो उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए एक उनके नाम पे एक ड्रामेटिक सोसाइटी इंटरसेक्शन में कायम की गई है। तो उस ड्रामेटिक सोसाइटी ने एक मज़ाहिया ड्रामा भी पेश किया जो बहुत मकबूल हुआ बच्चों में और उन्होंने बहुत दाद समेटी। इसी तरह जो मुबाइसे हैं, बच्चों के मुख्तलिफ उन्वानात पे मुबाइसे भी हुए हैं और किताबों पे गुफ्तगू हुई है, राइटर्स को इनवाइट किया गया है
ایک خاص بات جو اس میں بلکہ ایک بہت خاص سیگمنٹ تھا وہ یہ تھا کہ چونکہ زمانہ بدل رہا ہے، کتابیں بدل رہی ہیں، بزنسز بدل رہے ہیں، کلاس روم بدل رہے ہیں، تو اس بدلتے ہوئے ماحول میں بچوں کا جو روایتی مستقبل، روایتی تعلیم کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا تھا، اب وہ سب کچھ ایک چینج کی زد میں ہے۔ تو ہم نے پھر اپنے ان بچوں کو انوائٹ کیا جو خصوصاً ڈپارٹمنٹ آف انگلش سے ہمارے سابقہ اسٹوڈنٹ تھے چکوال یونیورسٹی میں، یا ایون جو ادھر بھی ہیں، کہ وہ آئیں اور آن لائن وہ جو کامیاب بزنسز مختلف کر رہے ہیں اس کے بارے میں گفتگو کریں، تاکہ ہمارے اپنے بچوں کو جو اس وقت زیر تعلیم ہیں ان کو مستقبل کی نئی نئی رائیں جو ہیں وہ سوچ سکیں۔ کیونکہ جس طرح کے ہمارے معاشی حالات ہیں، جس طرح کے تبدیلیاں آ رہی ہیں، اس میں جو سیلف ہیلپ بزنسز ہیں، ہوم بیسڈ بزنسز ہیں، یا کریٹیو آئیڈیاز ہیں کوئی بزنسز نئے رن کرنے کے لیے، تو ہم چاہ رہے تھے کہ ہمارے بچے صرف لٹریچر نہ پڑھیں بلکہ ان جدید ترین رجحانات سے ابھی سے واقف ہوں، اور نہ صرف واقف ہوں بلکہ ممکن ہو تو تعلیم کے ساتھ ساتھ وہ ابھی جو آن لائن انیشیٹوز ہیں، آن لائن بزنسز ہیں، ان میں انوالو بھی ہو سکیں، اور اپنے تعلیم کے اخراجات نہ صرف خود اٹھا سکیں بلکہ اپنے والدین کا دست و بازو بھی بن سکیں۔ تو ایک پروگرام ایسا بھی ہے جس میں ہمارے ان جو اسٹوڈنٹس ہیں جو ایک لحاظ سے انٹرپرینور بھی ہیں وہ آئے ہیں، اور انہوں نے ایک بہت مؤثر قسم کی گفتگو کی ہے اس موضوع کے اوپر۔ اسی طرح جب جو لاسٹ ڈے ہے اس کا، اس میں ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم جس کو ہم ایکسکرشن کہتے ہیں کہ تفریحی دورہ بھی ہم نے رکھا ہوا ہے، اور اس تفریح کے دورے کے دوران ملک کے ایک مشہور رائٹر حسن معراج صاحب، ان کے ساتھ بھی بچوں کی ایک نشست ہے جس میں بچے ان کے علم و ادب سے روشناس بھی ہوں گے، محظوظ بھی ہوں گے، سوال جواب بھی ہوں گے۔ تو یہ ایک مکمل پیکج ہے جس میں ہم نے خیال رکھا ہے کہ دلچسپی کے بھی عناصر ہوں، سنجیدگی کے بھی عناصر ہوں، کتاب کی بھی محبت ہو، اور جو جدید چیلنجز درپیش ہیں طلبہ کو یا ایون اساتذہ کو، اس پہ بھی گفتگو ہو۔ مثلاً ایک پروگرام جو ہے وہ اس میں اساتذہ کے حوالے سے بھی تھا کہ جو پرانا ایک تدریسی ماحول اور نئے جو امکانات ہیں، خدشات ہیں، ان کے اندر جو تعلیم ہے اس کی نئی نئی کیا صورتیں بنیں گی، اس پہ اساتذہ صاحبان آئے اور انہوں نے گفتگو کی، اور بہت سے جو فکر و تدبر کے نئے زاویے ہیں اس سے ہم آشنا ہوئے۔ تو میرے خیال میں یہ چکوال کی تاریخ کا بہت ہی اہم ترین پروگرام اس لیے ہے کہ ہم امید کرتے ہیں کہ جو روایتی تعلیم ہے، جو صرف کلاس تک محدود ہے، جو صرف لیکچر تک محدود ہے، نوٹس تک محدود ہے، رٹنے تک محدود ہے، ہم بچوں کو پریکٹیکلی یہ بتائیں کہ لٹریچر کا اسٹوڈنٹ جو ہے اس کی لیب جو ہے یہ زندگی ہے، ارد گرد کی پھیلی ہوئی زندگی، یہی اس کی لیبارٹری ہے، اسی سے اس نے مواد نکالنا ہے، اسی سے تجربات جو ہے وہ ڈیولپ ہونے ہیں، اور اسی سے اس کی جو ذہنی ایجادات ہیں، تو انٹلیکچوئل ایڈوانسمنٹ ہے، وہ اسی سے ممکن ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ لٹریچر فیسٹیول لٹ فیسٹ جو ہے یہ ایک سنگ میل رکھتا ہے، اور یہ یقیناً اس سے دوسرے اداروں کو اور دوسرے ڈپارٹمنٹس کو ایک مہمیز ملے گی، ان کے اندر شاید یہ خیال پیدا ہو کہ روایتی بندھن میں گرفتار جو تدریسی ماحول ہے اب شاید اس سے نکل کے نئے نئے تجربات، اور بالکل کسی چھوٹے مقام پہ بھی بچے کو ایک بڑے تجربے سے روشناس کرایا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔